अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम दूसरा रुख में खुशामदीद। मैं हूं आपका मेज़बान नादिर गुरामानी। नाजरीन, इस वक्त जो मिडिल ईस्ट के हवाले से अगर हम बात करें या ओवरऑल अगर जो बात की जा रही है इसराइल और ईरान के दरमियान जो कशीदगी है उस हवाले से और उस हवाले से पाकिस्तान ने अपना वाज़ेह मौक़िफ़ जो है उसका इजहार कर दिया है। आज सेनेट में भी नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार साहब ने इस हवाले से ऐवान को आगाह भी किया है और साथ ही साथ उन्होंने तरदीद भी की है कि जो इसराइल पर हमले के हवाले से पाकिस्तान का एक बयान कोट किया जा रहा है वो बयान दुरुस्त नहीं है और वो मिस कोट किया जा रहा है। इसहाक़ डार की जानिब से ये भी बताया गया है कि वज़ारत ख़ारजा का एक जो बयान है उसको भी कोट किया जा रहा है जो कि दुरुस्त नहीं है और वो AI जनरेटेड बयान है। इस हवाले से अब भी मुख्तलिफ़ जो बयानात हैं मिडल ईस्ट के हवाले से जो बात की जा रही है वो यही बताया जा रहा है कि सूरत हाल जो है वो मज़ीद ख़राब होने जा रही है और इस हवाले से जो मुख्तलिफ़ ममालिक हैं उनके बयानात भी सामने आ चुके हैं। इन तमाम इशूज़ पर हम गुफ्तगू करते हैं। मसूद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया मसूद साहब। इस वक्त अगर आप देखें तो अब जो गुज़िश्ता 4-5 रोज़ की सूरत हाल है वो आपके सामने है। आज जैसे मैंने जिक्र भी किया कि डार साहब ने सेनेट को भी इस हवाले से आगाह किया है और फेक न्यूज़ का भी उन्होंने जिक्र किया है। कुछ बयान पाकिस्तान के जिनको मिस कोट किया जा रहा है उस हवाले से भी उन्होंने अपनी राय जो है उसका इजहार किया है। आप सर ओवरऑल सूरत हाल किस तरफ जाते हुए देख रहे हैं इस वक्त? सूरत हाल तशवीशनाक हो रही है और ये तशवीश हर रोज़ बढ़ रही है क्योंकि तसादम जारी है और हमले और जवाबी हमले हो रहे हैं। तो उसकी वजह से ये है कि तशवीश इसलिए से बढ़ रही है कि ईरान भी जो है उनके हसास मकामात के ऊपर स्ट्राइक कर रहा है और इसराइल भी जो है अब उसने दायरा अपना वसी कर दिया है। पहले तो उसने जो है जौहरी तनसीबात के ऊपर हमला किया था या उसके बाद फौजी ठिकानों के ऊपर हमला किया था, लेकिन अब ऑयल एंड गैस फील्ड्स के ऊपर भी वो हमला कर रहा है। तो इसलिए ये सबसे बड़ा ख़तरा ये पाया जा रहा है कि ये जंग वसी तर हो जाएगी, यानी इसमें स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ भी आ जाएगा, उसके बाद खलीजी रियासतें भी आ जाएंगी। और इसराइल की ये कोशिश है, वज़ीर आज़म नेतन्याहू की ये कोशिश है कि किसी तरीके से अमेरिका को बराह रास्त इस जंग में शरीक किया जाए। तो उसके आसार बन रहे हैं, अगरचे मुतवाज़ी सतह पे सफारतकारी भी हो रही है और इसमें ये आलम इस्लाम के लिए भी एक बहुत बड़ा सवाल है और ख़ास तौर से पूरी बैनुल-अक़वामी बरादरी के लिए कि एक न्यूक्लियर वेपन स्टेट ने एक नॉन न्यूक्लियर वेपन स्टेट को, कम से कम यही उसके बारे में गुमान है ईरान के बारे में, तो उसके ऊपर हमला किया है। लेकिन जो न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी के अरकान हैं वो ईरान की कोई मदद नहीं कर सकते, बल्कि उनके जो ममालिक हैं, उन जो उसके रुकन हैं, उनकी बेशतर जो रुकनियत है या जो उनके मेंबर्स हैं वो इसराइल के हामी हैं और इसराइल की मदद कर रहे हैं। लेकिन मतलब आपको याद होगा कि जिस दिन ये जंग का आगाज़ हुआ था तो उस वक्त ट्रंप साहब का एक बयान सामने आया था कि अब भी ईरान के पास वक्त है कि वो मुआहदा कर ले इससे पहले कि सब कुछ ख़त्म हो जाए। उसके बाद हमने देखा कि एक दूसरा उनका एक बयान सामने आया कि इस जंग में अमेरिका का कोई हाथ नहीं है। तो इस वक्त आप अमेरिका को कहाँ खड़ा होता वो देख रहे हैं? अमेरिका इसराइल के साथ खड़ा है और वो ईरान का मुखालिफ है। जो उन्होंने थोड़ी सी दूरी इख्तियार की है वो मेरा ख्याल है हिकमत अमली के तहत है। उनकी ये ख्वाहिश है कि ईरान इस दबाव से मुतासर होके या दबाव के अंदर आके तो किसी तरीके से मुआहिदा कर ले और उन शराइत पे मुआहिदा कर ले जिसके लिए अमेरिका मुतालिबा कर रहा था, यानी ये कि जो यूरेनियम की अफसूदगी है उसे ख़त्म कर दे। ये जो न्यूक्लियर नॉन प्रोलिफरेशन ट्रीटी के तहत इसको हुकूक हासिल हैं उनसे भी दस्तबरदार हो जाए। तो मैं समझता हूँ कि ये एक टैक्टिक थी और इसराइल ने नेटो के तमाम ममालिक से, तमाम अहम ममालिक से और अमेरिका से मुशावरत करने के बाद ये हमला किया है। अमेरिका इसलिए अपने लिए थोड़ी सी जगह बचा रहा है ताकि वो सफारतकारी कर सके। इस वक्त वो बराह रास्त तो सफारतकारी नहीं कर सकता क्योंकि वो इसराइल का हलीफ है, लेकिन उसने हौसला अफजाई की है मिसाल के तौर पर सदर पुतिन की और दूसरे ममालिक की कि वो जाएं इस सिलसिले में जो है इसराइल और ईरान की जंग ख़त्म करें, क्योंकि वो अमेरिका भी इस वक्त जो है उनकी मेगा बेस है, वो नहीं चाहती कि जंग बढ़े। लेकिन उसके साथ साथ उनका ये भी है कि जो उनके दो बुनियादी अहदाफ हैं वो किसी न किसी तरीके से हासिल हो जाएं। पहला हदफ ये कि ईरान जौहरी हथियार ना हासिल करे और दूसरा ये है कि अगर किसी तरीके से इसी इसराइल के हमले के ज़रिए
ایران کا سیاسی نظام ختم ہو جائے تو یہ امریکہ کی دیرینہ خواہش بھی ہے اور اس سلسلے میں وہ جد و جہد بھی کرتے رہے ہیں۔ لیکن مسعود خان صاحب، حال ہی میں جو بھارت کے ساتھ پاکستان نے جنگ جیتی، آپ کو علم ہوگا کہ یقیناً آپ جانتے ہیں کہ اس میں ٹرمپ کا ایک کردار رہا اور انہوں نے ٹویٹ بھی کیا اور پاکستان نے بھی اس کو خوشائند قرار دیا۔ اب اس وقت جو صورتحال ہے کہ ایک طرف جو امریکہ ہے وہ اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہے، پاکستان ایران کے ساتھ کھڑا ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کے لیے بھی امتحان کا وقت ہے، کوئی مشکلات پیش آ سکتی ہیں، ایسا کوئی ماحول آپ دیکھ رہے ہیں؟ بین الاقوامی سیاسی اور سفارتی منظرنامہ بڑا پیچیدہ ہے اور امریکہ کو یہ بات سمجھ میں آ جائے گی کہ اگر ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں تو اس وجہ سے کہ وہ مسلم ملک ہے، اس کے بعد جو ہے وہ ہمارا ہمسایہ ہے اور ہمارے ان کے ساتھ دیرینہ تعلقات ہیں، تو اس حد تک وہ سمجھ سکتا ہے، کیونکہ ابھی تک صف آرائی نہیں ہوئی۔ خود خلیجی ریاستیں جو ہے وہ بھی ایران کے ساتھ کھڑی ہیں، جس میں خاص طور سے سر فہرست جو ہے سعودی عرب ہے، امارات ہے، قطر نے بھی کوشش کی ہے کہ کسی طریقے سے جنگ بندی ہو جائے، تو اس کی وجہ سے کوئی کسی قسم کی کوئی تلخی پیدا نہیں ہوگی، لیکن ہمارے لیے اس جنگ کے براہ راست اثرات ہیں، کیونکہ ہماری سرحدیں متصل ہیں ایک دوسرے کے ساتھ، ایران کی اور پاکستان کی، تو وہاں اگر یہ جنگ جاری رہتی ہے اور اس میں کوئی بھی صورت اختیار کرتی ہے، مطلب جس طریقے سے ایران کو مسلسل جنگ کی صورت میں جو تیل کی قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے، وہاں سے مہاجرین آ سکتے ہیں، اس کے علاوہ جو ہے جو سپلائی چین ہے ہماری اور ایران کی وہ متاثر ہو سکتی ہے، اور دوسرے خلیجی ریاستوں میں اگر فرض کیجئے کہ اسٹریٹ آف ہرموز متاثر ہوتی ہے تو اس سے پاکستان براہ راست متاثر ہوگا، تو اس لیے ہمیں تیار رہنا چاہیے۔ اور دوسرا یہ بھی یاد رکھیے گا کہ ایران کے بارے میں تو یہ الزام ہے کہ وہ جوہری طاقت حاصل کرنے کی کوشش کر رہا ہے، لیکن پاکستان ایک مسلمہ جوہری طاقت ہے۔ مسعود خان صاحب، یہ بھی بتائیے گا کہ ابھی کچھ دنوں سے آپ نے اسرائیل کے وزیر اعظم کا ایک انٹرویو 2011 کا دیکھا ہوگا، آج ڈار صاحب نے سینٹ میں بھی اس کا حوالہ دیا اور کہا کہ یہ انٹرویو بے شک 2011 کا ہے لیکن اس کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ تو پاکستان پر حملے کے حوالے سے یا پاکستان سے متعلق جو اسرائیل کے وزیر اعظم کا وہ انٹرویو ہے جو اس وقت سوشل میڈیا پر بھی وائرل ہے، سر آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں، کیا کومنٹ کریں گے اس پہ؟ ڈار صاحب نے صحیح بات کہی ہے، لہٰذا ہمیں جو ہے حفظ ما تقدم کے طور پر ایک حکمت عملی ترتیب دینی چاہیے، اور اس میں یہ ہے کہ وہ پرانا بیان ہے، اور آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ برس امریکہ نے بھی، بائیڈن ایڈمنسٹریشن نے ہمارے اوپر کچھ پابندیاں لگائی تھی جن کا تعلق ہماری میسائل کی رینج سے تھا، یا ان اینٹیٹیز کے اوپر یہ پابندی لگائی تھی، تو اس وجہ سے پاکستان کو چاقو چوبند رہنا چاہیے۔ اور جو ہے یہ بات درست ہے کہ ہمارے جو ہے ہمارے ابھی حال ہی میں جیسا کہ آپ نے خود کہا، ہندوستان اور پاکستان کے درمیان صدر ٹرمپ نے نہ صرف غیر جانبداری کا مظاہرہ کیا بلکہ ان کا جھکاؤ پاکستان کی طرف تھا، اور پاکستان کے لیے انہوں نے سفارتی سپیس کو وسیع کیا۔ تو اس لیے یہ ہے کہ اس وقت اگرچہ کچھ خطرات بھی اور خدشات بھی ہیں لیکن مثبت پہلو بھی ہیں، تو ہمیں مثبت پہلوؤں کو آگے بڑھانا چاہیے اور جو خطرات ہیں ان سے نمٹنے کے لیے اپنی حکمت عملی کو جاری رکھنا چاہیے۔ چلیں، شکریہ مسعود خان صاحب وقت نکالنے کا۔ ناظرین، ایران کی صورتحال کے حوالے سے آج سینٹ میں بھی اس حوالے سے بحث ہوئی اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب نے جو پالیسی بیان تھا وہ بھی دیا اور جو کچھ حقائق تھے وہ بھی ایوان کے سامنے رکھے۔ مسعود خان صاحب کی گفتگو آپ نے سنی، ہم یہاں پر ایک شارٹ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد جو بجٹ کے حوالے سے اپوزیشن اور اس کے ساتھ ساتھ جو وفاقی حکومت کی اتحادی جماعت ہے ان کے جو تحفظات سامنے آ رہے ہیں ان ایشوز پر ہم گفتگو کرتے ہیں۔